खुशामदीद। अहम खबरों के साथ मैं हूं सादिया सैनफिल्म और मैं हूं अली आबिद। बुलेटिन का आगाज करेंगे पंजाब असेंबली की दिलचस्प सूरत हाल से। ऐवान का इजलास शुरू हुआ तो चेयरमैन पैनल की जानिब से स्पीकर पंजाब असेंबली के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के मुहर्रिक को बार बार पुकारा गया। तहरीक का मुहर्रिक सामने न आने पर करारदाद निपटा दी गई। नून लीग के अरकान के दाखिल होते ही ऐवान का इजलास मुलतवी कर दिया गया। इजलास अब 6 जून को होगा। मुस्लिम लीग नून ने परवेज इलाही के खिलाफ दोबारा तहरीक अदम एतमाद जमा कराने का फैसला कर लिया है। लीगी रुकन असम्बली खलील ताहिर सिंधु का कहना है कि आज ही दोबारा तहरीक अदम एतमाद जमा करवाएंगे। 3 घंटे की खींचा तानी के बाद पंजाब असेंबली के दरवाजे खोल दिए गए। असेंबली मेंबरान और मुलाजमीन को अंदर जाने की इजाजत मिल गई। परवेज इलाही ने हुकूमत ने परवेज इलाही पर असेंबली के दरवाजे बंद करने का इल्जाम लगा दिया। पंजाब असेंबली के दरवाजे खोल दिए गए। अरकान असेंबली इमारत में दाखिल हो गए। हाथ नहीं लगवाया। स्पीकर परवेज इलाही भी असेंबली पहुंच गए। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि असेंबली का इजलास होगा, नोटों के खिलाफ कार्रवाई भी होगी। कानून साजी कोई नहीं रोक सकता, पुलिस हो या कोई और, रुकावट डालने वालों के खिलाफ गद्दारी की कार्रवाई होगी। असेंबली की कार्रवाई भी होगी और इजलास भी होते रहेंगे। लेजिस्लेशन कोई माई का बाप रोक के दिखाए, हमें कैसे रोक सकते हैं लेजिस्लेशन को? तो इसको रोकेगा पुलिस वाले हों कोई हो, पुलिस वाले हों कोई हो, आर्टिकल 6 लगेगा और गद्दारी का केस इंशाल्लाह इन पे बनेगा सबके ऊपर। उन्होंने कहा कि हुकूमत को सिर्फ एक धक्के की जरूरत है, ये सब लोग फारिग हो जाएंगे। ये कैफरे किरदार तक पहुंचने के बिल्कुल करीब है। सिर्फ एक धक्का और देना सारे हमारे लोगों ने और ये फारिग हो जाए। ये इतने चुके आगे हैं, नजर आ गया है कि ये इनके अब लोग पूरे नहीं है, हमारी तादाद बढ़ गई है। इससे काबिल हुकूमत ने सुबह को ही असेंबली के दरवाजे बंद करके पुलिस तैनात कर दी थी। सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन तक को अंदर जाने की इजाजत नहीं थी। पीटीआई के रुकन फयाजुल हसन चौहान दीगर के साथ असेंबली की इमारत तक पहुंचने में कामयाब हुए। उन्होंने दरवाजे पर धरना दे डाला। हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। लीग के रहनुमा अता तारा ने कहा, स्पीकर पंजाब असेंबली ने गुंडों के जरिए गेट बंद करवाए। परवेज इलाही साहब ने अपने गुंडों, बदमाशों और जो उनके जाती मुलाजमीन हैं उनके जरिए असेंबली को सील किया है। ना मीडिया को अंदर जाने की इजाजत है, ना एमपीएस को अंदर जाने की इजाजत है। या तो राइट टू इंफॉर्मेशन के बड़े दावेदार थे ये इमरान नियाजी एंड कंपनी, अब तो असेंबली के इजलास को भी कैमरे बंद करके करना चाहते हैं। ये कौन सी जमहूरियत की निशानी आप दे रहे हैं? पंजाब हुकूमत ने परवेज इलाही और परवेज इलाही ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर असेंबली के दरवाजे बंद करने का इल्जाम आयद कर दिया। आपको बताएं कि फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि गैर आईनी वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने 15 अरकान भेजे। इन अरकान को झूठ की सियासत के लिए भेजा गया। मकसद ये था कि बताया जाए परवेज इलाही ने दरवाजे बंद कराए, लेकिन मजारी केस की तरह असेंबली का मामला भी हुकूमत के गले पड़ गया। उन्होंने कहा कि उमर सरफराज चीमा ही गवर्नर पंजाब है। उम्मीद है हाई कोर्ट उमर चीमा मामले पर दादरसी करे। जो गुंडागर्दी, जो हटधर्मी, जो बदमाशी, जो लाकानूनियत, जो आईने शरीफिया, वो पूरी पाकिस्तानी कौम ने, आप सहाफ़ियों ने भी माल रोड के ऊपर पंजाब असेंबली के सेक्रेटेरिएट में, उसके इर्द गिर्द की सड़कों पे, पूरे लाहौर में देखा, वो नाकाबिले बयान है। 3 घंटे लगातार पंजाब असेंबली के गेट्स पर कवरेज चलना शुरू हुई तो फिर इन्होंने एक नई स्ट्रेटजी बनाई। 90 शहरा पे बैठे हुए थे हमजा शहबाज साहब, इल्लीगल वजीर आला, गैर आईनी वजीर आला पंजाब। इन्होंने अपने 15-20 MPA भेजे गोएबल्स की सियासत करने के लिए, मैकावेली की सियासत करने के लिए, झूठ की सियासत, फ्रॉड की सियासत, फरेब की सियासत, धोखाधड़ी की सियासत। इन्होंने शो ये करने की कोशिश की कि ये 20 मेंबर जाए और वहां जाके दरवाजे खटकाएं, लोगों को ये बताने की कोशिश करें मीडिया को
کہ یہ جو اسمبلی کے ہال بند ہیں, یہ جو خاردار تاریں لگی ہوئی ہیں, یہ اسپیکر اسمبلی چودھری پرویز الہی صاحب نے بند کروائی ہیں. حمزہ شہباز صاحب, یہ جھوٹ اور فراڈ کی سیاست کل بھی آپ نے شیریں مزاری صاحبہ کے حوالے سے کی, لیکن ان کو الٹا پڑ گیا شیریں مزاری صاحبہ کا گرفتاری. اسمبلی کے باہر اور اندر کی صورتحال اور اس پر ہونے والی سیاست پر تفصیلات حاصل کرتے ہیں, تجزیہ بھی لیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے سعید بلوچ, بیورو چیف لاہور سلیم شیخ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور شوکت پراچا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, سینئر اینکر پرسن. سعید, سب سے پہلے سعید بلوچ کی جانب جاتے ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ کیا ہوا اصل میں آج. سعید بلوچ, آگاہ کیجیے گا, اندر باہر کیا سچویشن رہی اور الزامات بڑے لگائے گئے, اصل میں کون تھا جس کے لیے یہ الزامات اٹھائے جا رہے تھے؟ جی باہر تو پولیس کی بھاری موجود تھی کو سیشن تک پولیس نے کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی اسمبلی کی طرف, لیکن اسمبلی کے اندر سے بھی دروازے. اچھا ٹھیک ہے سعید, آپ کی آواز ہم تک صحیح طرح نہیں پہنچ پا رہی ہے, ایک بار پھر آپ کی طرف آئیں گے. ابھی ہم سلیم شیخ کی طرف چلتے ہیں. سلیم, آپ یہ بتائیے گا کیا کہا جا رہا ہے, چودھری پرویز الہی گو کے وزیر اعلیٰ پنجاب تو نہیں بن پائے, لیکن اسپیکرشپ کی جو کرسی ان کی جا رہی تھی فی الوقت وہ بچ گئی ہے؟ جی بالکل, جو ہے فی الوقت ان کی کرسی بچ گئی ہے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی. لیکن مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو آج جو تحریک پیش ہونا تھی اور اس کے لیے آواز ضرور دی گئی اراکین اسمبلی کو جنہوں نے تحریک عدم اعتماد پیش کی تھی, لیکن وہ ابھی اندر نہیں آئے تھے, تو اس سے پہلے ہی جو ہے اس تحریک کو نپٹا دیا گیا. اور مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ ماضی میں کبھی ایسا نہیں ہوا, یہ ایتھیکلی تو جو ہے ان کا کہنا تھا کہ یہ غلط کام ہوا ہے, لیکن قانونی طور پر یہ معاملہ بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ اجلاس جب شروع ہوا تو سب سے پہلے جو ہے ایجنڈے پر اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ رکھی گئی تھی, اور اس میں جو ہے وہ پینل آف چیئرمین نے جو ہے آواز لگائی, جو اراکینوں نے تحریک پیش کی تھی وہ اس وقت ایوان میں موجود نہیں تھے. ایوان میں موجود نہ ہونے کے باعث جو ہے اس تحریک کو جو ہے کالعدم قرار دے دیا, ڈسپوز آف کر دیا گیا. لیکن مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ اب دوبارہ سے جو ہے وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی جائے گی. جب ان سے پوچھا کہ 6 مہینے کا جو وقت ہوتا ہے اس کی کیا آپ کے لیے ہے, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اسپیکر کی سیٹ پر جو ہے 6 مہینے کی ٹائم بار کوئی نہیں ہے, اب اسی دن بھی جمع ہو سکتی ہے, اس سے اگلے روز بھی جمع ہو سکتی ہے. ابھی یہاں جو مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں ان سے جب ہماری بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر مشاورت کر رہے ہیں کہ آج نہیں تو کل جو ہے یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے چودھری پرویز الہی کے خلاف دوبارہ سے پیش کر دی جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک اور تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ پنجاب اسمبلی میں موجود ہے, ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کے خلاف. اس پر ابھی تک ووٹنگ نہیں ہوئی ہے, اور اس پر جو تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہی پیش کی گئی ہے, اور ڈپٹی اسپیکر خود جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے تھے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جیسا کہ آج یہ اجلاس بلایا گیا تھا 12:30 بجے کا ٹائم تھا, لیکن اجلاس سے قبل جو ہے پنجاب اسمبلی کی عمارت کو پولیس نے گھیر لیا تھا, کسی کو بھی اندر نہیں آنے دیا جا رہا تھا اور نہ ہی کوئی باہر جا سک رہا تھا. لیکن اس کے بعد جب 1:15 بجے گیٹ کھولے گئے, اراکین اسمبلی بھی اندر داخل ہو گئے اور میڈیا بھی داخل ہو گیا, تو جب سیکرٹری اسمبلی سے بات کی گئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے جو ہے پنجاب پولیس کی طرف سے گرفتاری کا خدشہ تھا, اس لیے جو ہے پنجاب اسمبلی کے گیٹ جو ہے وہ بند کر دیے گئے تھے. اس میں ایک جو موقف آ رہا تھا کہ یہ گیٹ جو ہے پنجاب حکومت کی طرف سے یا پنجاب پولیس کی طرف سے بند کیے گئے ہیں, وہ بات ابھی تک کلیئر نہیں ہو سکی ہے. جی ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. شوکت پراچا, سب سے پہلے تو ساری کی ساری جو سیاست ہے اس کا دار و مدار فی الوقت کنفیوژن پہ لگتا ہے, کیونکہ الزامات لگائے جاتے ہیں, ایک جانب سے دوسری جانب الزامات آتے ہیں, اصل بات سامنے نہیں آتی, اور اس میں بہت سارا وقت ضائع ہو جاتا ہے. شاید یہی ٹائم گین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے جو مل جاتا ہے. پرویز الہی صاحب ڈی سیٹ ہو سکتے تھے, اب نہیں ہو پائیں گے, کیونکہ ان کا ایک تو ان کی طرف کا یہ دعویٰ ہے کہ جی ان کے پاس اکثریت ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے یہ دیکھا کہ آج ٹائم ضائع ضرور کیا گیا. اگر چودھری پرویز الہی کے پاس اکثریت ہوتی تو پھر وہ ثابت کرنے کا وقت دیتے, اکثریت نہیں ہے, اور اسی وجہ سے جب سے یہ پروسیس شروع ہوا ہے چودھری پرویز الہی کے یہ منفی ہتھ کنڈے ہمارے سامنے آ رہے ہیں. ایک پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ مسلسل آئین اور قانون کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, خاص طور پر پنجاب اسمبلی کے حوالے سے متعدد بار جو عدالتیں لگانا پڑی اور جو عدالتوں نے فیصلے دیے وہ تو پرویز الہی اینڈ کمپنی کے خلاف گئے. تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ غیر قانونی اور غیر آئینی جتنے اقدامات لیے جا رہے ہیں یا کوشش کی جا رہی ہے وہ تو پرویز الہی کی طرف سے. مثلا یہ پنجاب اسمبلی کے جو سیکرٹری ہیں ان کو تو ہٹا گئے تھے
डिप्टी स्पीकर ने हुक्म दिया था, बाकायदा इनको बर्खास्त किया था, लेकिन ये वापस आ गए। आज जो सुबह जो माहौल था, यानी जमहूरियत का मतलब बर्दाश्त होता है, जमहूरियत का मतलब अकोमोडेशन है, जमहूरियत का मतलब है कुछ रवायात की पासदारी होती है। लेकिन वो जिला गुजरात की तरह परवेज इलाही पूरे पंजाब को या पंजाब असेंबली को चलाना चाह रहे हैं। सो फार तो वो कामयाब रहे हैं। जिस दिन अदम एतमाद होना था चीफ मिनिस्टर के खिलाफ, उस दिन आपने देखा कि दोस्त मोहम्मद मजारी की पिटाई करवा दी। खुद परवेज इलाही इशारा कर रहे थे, जो फुटेज अभी आपके पास भी होगी, आई होप के आपका पैनल प्रोड्यूसर चला लेगा उसको, वो इशारे कर रहे थे लोगों को कि जाओ भाई जाओ, जाके मारो। तो जिस ऐवान के कस्टोडियन के साथ ऐसी बदतमीजी की जाए, उसके बाल नोचे जाए, उसको गुस्सने मारे जाए, उसको ठुड्डे मारे जाए, तो वहाँ उस ऐवान में या उस ऐवान के चलाने वालों में फिर बंदा क्या बात करे कि वो क्या रवायात के पासदारी कर रहे हैं या क्या भरम रह गया हमारी सियासत में। पंजाब को देख के लगता है कि रंजीत सिंह का दौर वापस आया हुआ है। सईद, अब आपकी तरफ एक बार फिर आते हैं। सबसे पहले तो ये बताइएगा अभी क्या सूरत हाल है? इजलास तो मुलतवी हो चुका है अब 6 जून तक के लिए। नून लीग एक बार फिर तहरीक अदम एतमाद लेकर आ रही है परवेज इलाही के खिलाफ, और आज टाइम पर क्यों नहीं आया अरकान, ये भी जरा बताइएगा। जी, असल में मुस्लिम लीग नून के जो अरकान हैं वो भी वक्त पर आ गए थे, लेकिन उस वक्त चूंकि पंजाब असम्बली के गेट जो हैं वो बंद थे, उसके बाद वो वापस चले गए थे, क्योंकि पीटीआई के जो एमपीएस थे वो पहले आए थे तो उन्हें भी नहीं जाने दिया गया था। तो उस वक्त एक परसेप्शन ये बन रहा था कि ये पुलिस जो है वो नहीं जाने दे रही किसी को। इस हद तक तो ये बात दुरुस्त है कि पंजाब असम्बली की जानिब जो जाने वाले रास्ते हैं वो पुलिस ने जरूर कॉर्डन ऑफ किए हुए थे, लेकिन जो गेट थे वो अंदर से बंद थे, बाहर से बंद नहीं थे। अगर बाहर से बंद होते तो फिर ये कहा जा सकता था कि ये पुलिस की जानिब से कोई स्ट्रेटजी है, लेकिन चूंकि अंदर से बंद थे, अंदर पुलिस मौजूद नहीं थी, अंदर सिर्फ पंजाब असम्बली की जो सिक्योरिटी है, जो उनकी इंटरनल सिक्योरिटी है वो मौजूद थी। तो इससे यही जाहिर होता है कि ये अंदर से बंद किए गए थे। और उसके बाद फिर इस बात को मजीद वजन और तकवीत इस बात से मिली कि जब सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी बाहर आए तो उनसे ये सवाल पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि उन्हें खदशा था कि कहीं पंजाब पुलिस अंदर ना आ जाए और उन्हें गिरफ्तार ना कर ले। तो इसलिए इस खदशे के पेश नजर उन्होंने खुद हुक्म दिया था कि अंदर से गेट बंद किए जाएं। तो एक तो ताखीर की वजह ये हुई। उसके बाद जब गेट खोले गए तो पीटीआई के और काफ लीग के एमपीएस अंदर चले गए, और उसके बाद कुछ देर बाद नून लीग के एमपीएस भी आए, लेकिन उससे पहले जो कार्रवाई है ईवान की वो शुरू हो चुकी थी, और ये सिर्फ चंद मिनट ही जारी रह सकी। यानी इसमें हम 5 या 6 मिनट कह सकते हैं कि कार्रवाई रही। और चूंकि स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही के खिलाफ तो चूंकि करारदाद पेश की जानी थी, इसलिए पैनल ऑफ चेयरमैन मियां शफी ने इजलास की सदारत की और उन्होंने नाम पुकारा। और उसके बाद चूंकि कोई मूवर उस वक्त मौजूद नहीं था, तो उसके बाद उन्होंने जो अदम एतमाद की जो तहरीक थी उसे डिस्पोज ऑफ कर दिया। उसके बाद मुस्लिम लीग नून की जानिब से अब ऐलान किया गया है कि वो दोबारा स्पीकर के खिलाफ ये तहरीक आज ही जमा करवाएंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। तफसीलात से आगाह कर रहे थे हमारे नुमाइंदे सईद बलोच, शौकत पराचा, सलीम शेख, आप भी हमें अपना तज्जिया दे रहे थे। बहुत शुक्रिया, आपने हमें इस हवाले से आगाह किया। नून लीग और इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें असेंबली इजलास के हवाले से हिकमत अमली तय की गई। वजीर आला हमजा शहबाज पर एतमाद के इजहार की करारदाद मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर कर ली गई। ऐवान वजीर आला में होने वाले इजलास में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और आजाद अरकान असेंबली शरीक हुए। करारदाद में स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही पर अदम एतमाद का इजहार भी किया गया। करारदाद में सूबे की तरक्की को रोकने और हुकूमत को आईनी जिम्मेदारियां अदा करने में रुकावटें डालने के गैर जमहूरी इकदाम की शदीद मजम्मत की गई है। गवर्नर की तैनाती रोकने के गैर आईनी इकदाम की भी मजम्मत की गई है। तहरीक इंसाफ कोर कमेटी का इजलास कुछ देर बाद पेशावर में वजीर आला हाउस में होगा। इजलास की सदारत चेयरमैन पीटीआई इमरान खान करेंगे। इजलास में लॉन्ग मार्च की तारीख का फैसला किया जाएगा। दीगर कई अहम फैसले भी किए जाएंगे, जिससे मीडिया को आगाह कर दिया जाएगा। इस पर तफसीलात हासिल करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे हमारे नुमाइंदे काशान अवान। जी काशान, इससे हवाले से हम अपने नुमाइंदे से आगाह भी तफसीलात लेंगे और उनसे जानेंगे कि इस वक्त इजलास की जब सूरत हाल क्या बनती नजर आ रही है। इमरान खान के हवाले से भी आगाह करेंगे। इजलास चूंकि शुरू हो चुका है और इसकी चेयर जो कर रहे हैं इस इजलास को वो इमरान खान कर रहे हैं। अहम इजलास है आइंदा की हिकमत अमली पर, पेशावर की बदलती सूरत हाल, खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत, इन तमाम तर मामलात पर गुफ्तगू होनी है।
آپ کو آگاہ کر رہے ہیں آج پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس جو کہ اس وقت شروع ہو چکا ہے پشاور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس میں یہ اجلاس ہو رہا ہے. اجلاس کی صدارت چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کر رہے ہیں اور اجلاس میں لانگ مارچ کی تاریخ کا فیصلہ بھی کیا جانا ہے. اس پر بات کرتے ہیں کاشان اوان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہے. کاشان، انتظار کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے فالوورز کی جانب سے کہ لانگ مارچ کی ڈیٹ کیا دی جائے گی، آج اس کا کوئی فیصلہ سامنے آنا متوقع ہے؟ جی بالکل، دیکھیں پشاور میں کور کمیٹی کا اجلاس اب سے کچھ دیر میں ہی شروع ہونے والا ہے جس کی صدارت عمران خان کریں گے. اجلاس کے لیے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. صبح سے ہی ہم دیکھ رہے ہیں جو معاون خصوصی برائے اطلاعات ہیں بیرسٹر صاحب، ان کے مطابق 3 بجے اجلاس شروع ہونا تھا. تاہم اب تک یہ اجلاس شروع نہیں ہوا، لیکن چند جو ممبران ہیں کور کمیٹی کے وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچ چکے ہیں اور اس میں کئی اہم فیصلے جو ہیں صرف لانگ مارچ کا اعلان ہی نہیں بلکہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں آج کل اس کے بارے میں بھی جو فیصلے ہیں وہ متوقع ہیں. اور اس کے بعد ہی بیرسٹر صاحب نے بتایا ہے کہ اگر کوئی اعلانات ہوتے ہیں تو جس کے اس کمیٹی کے اجلاس کے بعد میڈیا کو اس کے بارے میں بریف کیا جائے گا. ٹھیک، کاشان اوان آپ کور کمیٹی کے اجلاس پر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. ترجمان بلوچستان حکومت فرا عظیم شاہ کا کہنا ہے کہ تورغر کے جنگلات میں لگی آگ بجھانے کے لیے امدادی کام جاری ہے. پی ڈی ایم اے کا کیمپ بھی قائم کر دیا گیا ہے. جنگلات میں آگ کس وجہ سے لگی تحقیقات کر رہے ہیں. آگ پھیلنے کی وجہ خشکی اور تیز ہوا تھی. 12 مئی کو تورغر میں یہ فائر رپورٹ ہوئی جس پر فوری اقدامات لیے گئے اور اس پہ قابو پا لیا گیا. 20 مئی کو یہ فائر آؤٹ بریک دوبارہ رپورٹ ہوا ان ڈفرینٹ پیچز. اس کے ساتھ ساتھ یہ تورغر اور چمازئی جو فائر جہاں سے اوریجنیٹ ہوئی ہے اور جو ریزن ہے اس کا بھی پتہ لگایا جا رہا ہے. زمری کا جو علاقہ ہے یہاں پر ڈیو ٹو لائٹننگ یہ فائر آؤٹ بریک ہوا. جوری کا جو علاقہ ہے یہاں پر ڈیو ٹو لوکل پیپل یہ جو فائر آؤٹ بریک ہے اس کا سلسلہ شروع ہوا جس کے حوالے سے جو لیگل ایکشن ہے وہ لے لیا گیا ہے. وی آر آلسو ویری تھینکفل ٹو دا ریپبلک آف ایران. انہوں نے ہمیں فوری طور پر ایک فائر فائٹنگ ایئر کرافٹ جو ہے وہ پرووائڈ کر دی.